अगला मिसरा कत्ल अपने भाइयों को कर रहा है भाई क्यों, कत्ल अपने भाइयों को कर रहा है भाई क्यों, जाने ये क्या हो गया है, जाने ये क्या हो गया है, आज के इंसान को, जाने ये क्या हो गया है, आज के इंसान को, मैंने रखा है सजा कर दिल में हिंदुस्तान को, आज फिर कश्मीर पर दुश्मन की नजरें लग गई, आज फिर कश्मीर पर दुश्मन की नजरें लग गई, आओ सब मिलकर चले, आओ सब तूफान को, आओ सब मिलकर चले, रोक ले तूफान को, क्यों मिटाना चाहते हो तुम मेरे अरमान को, मैंने रखा है सजा कर दिल में हिंदुस्तान को। आइए सामान्य किराम, काफी आप हजरात चुस्त और दुरुस्त है, आइए गजल के कुछ शेर बतौर खास नजारा फरमाएं। सामने किराम, अभी आप समाप्त फरमा रहे हैं शायरी श्री जुदा जनाब असलम कासमी साहब को, जो अपने मुल्क के ऊपर बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नज़र पेश कर रहे हैं। जो अशार ये सही लगता है कि मिले की मंजिल मकसूद ये ईमान रखते हैं, बोले सुभान अल्लाह। मिले की मंजिल मकसूद ये ईमान रखते हैं, हम अपनी रहनुमाई के लिए कुरान रखते हैं, मिलेगी मंजिल मकसूद ये ईमान रखते हैं, हम अपनी रहनुमाई के लिए कुरान रखते हैं, वफादारी वतन से हो, वफादारी वतन से हो, यही इस्लाम कहता है। हम अपने सीने के हर गोशे में हिंदुस्तान रखते हैं, बोलिए सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, हिंदुस्तान हिंदुस्तान। आइए सामने किराम, आप समाप्त फरमा रहे हैं शायरी शेर ज़बान जनाब असलम कासमी को। यकीनन बिल यकीन आपको जिंदा बेदारी का सबूत पेश करना होगा, तभी शायरी शेर ज़बान साहब चुस्त और दुरुस्त होंगे। एक मरतबा हाथों को उठा के बोलिए सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये देखिए हाशिम भाई हाथ उठाने के साथ में अपने जिस्मों को भी उठा दे रहे हैं, सबसे जिंदा बेदार लग रहे हैं हाशिम भाई, माशाअल्लाह। इनके लिए भी, हाशिम भाई के लिए भी एक मुद्दा बोलिए सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये देखिए लोग मास्टर साहब खास भी। चलिए असाद इकराम समाप्त फरमाएं। आइए हजरात गजल के चंद शेर बतौर खास मुलाजा फरमाएं। इरशाद मेरे हम नफस मेरे हम नवा, मेरे हम नफस मेरे हम नवा, मुझे दोस्त बन के दगा न दे, मेरे हम नफस
میرے ہم نوا مجھے دوست بن کے دگا نہ دے میں ہوں سوز عشق سے جاں بلب میں ہوں سوز عشق سے جاں بلب مجھے زندگی کی دعا نہ دے میرے ہم نفس میرے ہم نوا مجھے دوست بن کے دگا نہ دے اگلا شعر دیکھیے کبھی جام لب سے لگا دیا کبھی مسکرا کے ہٹا دیا کبھی جام لب سے لگا دیا کبھی مسکرا کے ہٹا دیا کبھی جام لب سے لگا دیا کبھی مسکرا کے ہٹا دیا تیری چھیڑ چھاڑ ایسا کیا تیری چھیڑ چھاڑ ایسا کیا میری تشنگی کو بڑھا نہ دے میرے ہم نفس میرے ہم نوا مجھے دوست بن کے دگا نہ دے اگلا شعر ملاحظہ فرمائیں ارشاد ہو در یار پر بڑی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے در یار پر بڑی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے در یار پر بڑی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے ابھی نیند آئی ہے اسلم کو ابھی نیند آئی ہے اسلم کو کوئی شور کر کے جگا نہ دے ابھی نیند آئی ہے اسلم کو کوئی شور کر کے جگا نہ دے میرے ہم نفس میرے ہم نوا مجھے دوست بن کے دگا نہ دے میں ہوں شوز عشق سے جا بلب مجھے زندگی کی دعا نہ دے آخری مصرع ملاحظہ فرمائیں وہ اٹھے ہیں لے کے خاموش صبح ارے او اسلم کہاں ہے تو وہ اٹھے ہیں لے کے خاموش صبح ارے او اسلم کہاں ہے تو تیرا جام لینے کو بزم میں تیرا جام لینے کو بزم میں کوئی اور ہاتھ بڑھا نہ دے تیرا جام لینے کو اور کوئی اور ہاتھ بڑھا نہ دے میرے ہم نفس
میرے ہم نوا مجھے دوست بن کے دغا نہ دے میں ہوں شوز عشق سے جاں بلب مجھے زندگی کی دعا مجھے زندگی کی دعا نہ دے آئیے سامعین نظام نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش خدمت ہے